हाय एवरीवन। मैं यंग रोमिंग हूं। जब से मुजस्सम खुदावंद यसु ने जमाना फजल का काम किया, 2000 साल तक तमाम मसीहियत ने एक हकीकी खुदा को तसलीस के तौर पर बयान किया। इंजील शरीफ में चूंकि बाप, बेटे और रूहुल कुद्स का जिक्र मौजूद है, तो उन्होंने ये समझ लिया कि खुदा को तसलीस होना चाहिए। इसमें कुछ इख्तिलाफ मौजूद है, लेकिन ज्यादातर लोगों ने तसलीस का ये नजरिया बगैर तब्दीली बरकरार रखा। कुछ लोग इसे तसलीस कहते हैं और दूसरे इसे एक में तीन कहते हैं, जो लाजमन एक ही बात है और इससे मुराद एक ही चीज है। खा हम तसलीस कहें या एक में तीन कहें, इसका मतलब है कि खुदा तीन अज्जा पर मुश्तमिल है जो मजमूई शक्ल में खुदा हैं, और किसी एक जुज्व के बगैर वो एक हकीकी खुदा नहीं है। सिर्फ यकजा होने की सूरत में ही वो एक हकीकी खुदा हो सकते हैं। ये कहने में महज एक मज़हका खेज बात है। क्या आप वाकई कह सकते हैं कि यहोवा खुदा वाहिद सच्चा खुदा नहीं, या ये कि खुदावंद यस्सु वाहिद सच्चा खुदा नहीं है? क्या रूहुल कुद्स वाहिद सच्चा खुदा नहीं है? क्या तसलीस का यह तसव्वुर एक हकीकी खुदा के इनकार और उसे रुस्वा करने का एक तरीका नहीं है? क्या ये एक हकीकी खुदा की तकसीम और तौहीन नहीं है? हम देख सकते हैं कि तसलीस का ये तसव्वुर किस कदर मज़हका खेज है। इस तरह मजहबी दुनिया ने एक हकीकी खुदा को तसलीस के तौर पर बयान किया है, उसे हमेशा टुकड़ों में तकसीम करते हुए। यह खुदा के लिए निहायत तकलीफदेह है। मजहबी दुनिया इस नजरिए से सख्ती से चिमटी हुई है और इनकार करती है इसमें किसी रद्दो बदल से। अब कादिर मुतलक खुदा इंसानियत को बचाने वाली तमाम सच्चाइयों को जाहिर करते फैसले का काम करने आया है। उसने मसीहियत के सबसे बड़े मुगालते तसलीस की मुकम्मल तौर पर कलई खोल दी है। उसने हमारी आंखें खोल दी हैं और हम मसीह की तारीफ अपने दिलों की गहराई से राह, सच्चाई और जिंदगी के तौर पर करते हैं, और खुदा की हिकमत और उसके कादिर मुतलक होने की तारीफ करते हैं। खुदा के जरिए बराह रास्त इस झूठ के इंकिशाफ के बगैर हम कभी भी तसलीस के तसव्वुर में मौजूद बेतुकी बातों को दरियाफ्त नहीं करेंगे। अब आइए कलामे खुदा के कुछ हिस्सों को पढ़कर इस मामले पर गहरी नजर डालते हैं। कादिर मुतलक खुदा कहता है, अगर तुम में से कोई कहता है कि बिलाशुबा तसलीस का वजूद है, तो वजाहत करो कि तीन अफराद में ये एक खुदा वाकईतन क्या है। मुकद्दस बाप क्या है? बेटा क्या है? रूहुल कुद्स क्या है? क्या यहोवा मुकद्दस बाप है? क्या यसू बेटा है? तो फिर रूहुल कुद्स क्या है? क्या बाप एक रूह नहीं है? क्या बेटे का जौहर भी एक रूह नहीं है? क्या यस्सु का काम रूहुल कुद्स का काम नहीं था? क्या रूह की तरफ से उस वक्त किया जाने वाला यहोवा का काम वही नहीं था जो यस्सु का था? खुदा की कितनी रूहें हो सकती हैं? तुम्हारी वजाहत के मुताबिक बाप, बेटे और रूहुल कुद्स तीन अफराद एक हैं। अगर ऐसा ही है तो फिर ये तीन रूहें हैं, और तीन रूहें होने का मतलब है कि खुदा तीन है। इसका मतलब यह है कि कोई एक हकीकी खुदा नहीं है। तो इसके बावजूद इस तरह का खुदा खुदा के हकीकी जौहर का हामिल कैसे हो सकता है? अगर तुम ये कबूल करते हो कि खुदा सिर्फ एक ही है, तो फिर उसका एक बेटा कैसे हो सकता है? और वो एक बाप कैसे हो सकता है? क्या ये सिर्फ तुम्हारे तसव्वुरात नहीं हैं?
خدا صرف ایک ہے، اس خدا کی صرف ایک شخصیت ہے اور خدا کی صرف ایک روح ہے۔ صرف اتنا جو انجیل میں لکھا ہے کہ صرف ایک روح القدس اور صرف ایک خدا ہے۔ اس سے قطع نظر کے باپ اور بیٹا جس کے بارے میں تم گفتگو کرتے ہو وجود رکھتے ہیں یا نہیں، آخرکار خدا صرف ایک ہی ہے اور باپ اور بیٹے کا جوہر ہے، اور روح القدس جس پر تم یقین رکھتے ہو روح القدس کا جوہر ہے۔ دوسرے الفاظ میں خدا ایک روح ہے، لیکن وہ جسم ہونے اور انسانوں کے درمیان رہنے کے ساتھ ساتھ کائنات کی ہر چیز سے بالاتر ہونے کا اہل ہے۔ اس کی روح ہمہ گیر اور ہر زمانے میں موجود ہے۔ وہ بیک وقت جسم میں اور کائنات کے اندر اور اس سے بالا ہو سکتا ہے، چونکہ تمام لوگ کہتے ہیں کہ خدا صرف ایک ہی سچا خدا ہے، اس لیے ایک ہی خدا ہے جسے کوئی بھی اپنی مرضی سے تقسیم نہیں کر سکتا۔ خدا صرف ایک روح ہے اور صرف ایک شخص، اور وہ خدا کی روح ہے۔ باپ، بیٹے اور روح القدس کا تصور انتہائی نامعقول ہے۔ یہ خدا کو ٹکڑوں میں تقسیم کرتا ہے اور اسے 3 افراد میں تقسیم کرتا ہے، ہر ایک کو حیثیت اور روح کے ساتھ۔ تو اس کے باوجود پھر وہ کیسے ایک روح اور ایک خدا ہو سکتا ہے؟ مجھے بتاؤ، کیا آسمان اور زمین اور تمام چیزیں باپ، بیٹے یا روح القدس نے تخلیق کی؟ بعض کہتے ہیں ان سب نے مل کر یہ تخلیق کیے تھے۔ تو پھر بنی نوع انسان کو نجات دلانے والا کون ہے؟ وہ روح القدس تھی، بیٹا یا باپ؟ بعض کہتے ہیں بیٹے نے بنی نوع انسان کو نجات دلائی۔ تو پھر بیٹا اپنے جوہر میں کون ہے؟ کیا وہ خدا کی روح کا اوتار نہیں ہے؟ اوتار آسمانی خدا کو ایک تخلیق شدہ انسان کے نقطۂ نظر سے باپ کے نام سے پکارتا ہے۔ کیا تم آگاہ نہیں ہو کہ یسوع کی پیدائش روح القدس کی قدرت کے ذریعے ہوئی تھی؟ اس کے اندر روح القدس ہے۔ تم جو بھی کہو، اس کے باوجود آسمانی خدا کے ساتھ وہ ایک ہی ہے، کیونکہ وہ خدا کی روح کا اوتار ہے۔ بیٹے کا یہ تصور سراسر غلط ہے۔ یہ ایک روح ہے جو تمام کام انجام دیتی ہے۔ صرف خدا بذات خود یعنی خدا کی روح اپنا کام کرتی ہے۔ خدا کی روح کون ہے؟ کیا یہ روح القدس نہیں ہے؟ کیا یہ روح القدس نہیں ہے جو یسوع میں کام کرتی ہے؟ اگر یہ کام روح القدس یعنی خدا کی روح کے ذریعے انجام نہ دیا گیا ہوتا تو کیا اس کا کام بذات خود خدا کی ترجمانی کر سکتا تھا؟ خدا کا کلام واضح اور قاطع ہے۔ خدا ہی یکتا حقیقی خدا ہے۔ اس خدا کی فقط ایک روح ہے، یعنی یہ خدا فقط ایک شخص ہے۔ باپ، بیٹا اور روح القدس 3 افراد بالکل بھی نہیں ہیں۔ خدا کے خداوند یسوع کا جسم اپنانے سے قبل بیٹے کا کہیں کوئی ذکر نہیں ہے، صرف خدا کی روح تھی جو روح القدس ہے۔ جب خدا نے کل کائنات تخلیق کی تو اس کی تخلیق اس کے روح کے الفاظ سے ہوئی۔ تو کیا خدا کی روح ایک حقیقی خدا نہیں ہے؟ جب خدا نے زمانہ قانون میں اپنے کام کی تکمیل کی تو یہ کام براہ راست انسانوں کے ذریعے ہوا۔ اس وقت کوئی نام نہاد بیٹا نہیں تھا، بلکہ صرف ایک خالق خدا تھا۔
اور تثلیث کے خدا ہونے کی بات کبھی کسی نے نہیں کی، اور روح القدس نے کبھی تثلیث کی گواہی نہیں دی۔ تو پھر کیوں لوگ خدا کو تثلیث کے طور پر متعارف کروانے لگے جب وہ خداوند یسوع کی صورت میں مجسم ہو کر زمین پر آیا؟ خداوند یسوع جس میں انسانی میں ملبوس خدائی روح تھا، اس کا تمام کام خدا کی روح کے تابع اور اس کے ذریعے براہ راست ظاہر ہو رہا تھا۔ جو روح خداوند یسوع میں ہے وہ یہوہ کی روح ہے، وہی روح القدس ہے۔ کیا پھر خداوند یسوع ہی واحد حقیقی خدا ہے؟ جی، وہ حقیقی خدا ہے۔ جی، تو اس لیے وہ جسم بن گیا سے مراد یہ نہیں کہ وہ 3 حصوں باپ، بیٹا اور روح القدس میں منقسم ہو گیا ہے۔ لوگوں نے خدا کی تقسیم پر اصرار اس لیے کیا کہ وہ تجسیم کے راز کی حقیقت کو نہیں سمجھتے۔ یہ انسانی غلطی ہے اور اس کی وجہ انسانی عقل کی محدودیت ہے۔ خدا ایک حقیقی خدا ہی ہے، صرف ایک ہی خدا ہے، اور اس کی صرف ایک روح ہے، اور مجسم ہونے سے قبل بھی وہ ایک حقیقی خدا ہی تھا، اور مجسم ہونے کے بعد بھی وہ ایک حقیقی خدا ہی ہے۔ خدا کے مجسم ہونے کی وجہ سے لوگ اسے 3 حصوں یا اشخاص میں تقسیم کرتے ہیں، جو لازماً خدا کو توڑنے اور ایک حقیقی خدا کے انکار جیسا ہے۔ تو کیا یہ انتہائی احمقانہ نہیں ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ جب اس نے دنیا تخلیق کی تو وہ ایک حقیقی خدا نہیں تھا؟ یا یہ کہ زمانہ قانون میں وہ ایک حقیقی خدا نہیں تھا؟ بھلا کیوں ایک حقیقی خدا 3 اشخاص پر مبنی تثلیث کا خدا بنے گا؟ فضل کے زمانے میں جسم میں ظاہر ہونے اور کام کرنے کے بعد؟ کیا یہ انسانی خرافات اور بے وقوفی کی وجہ سے ظاہر ہونے والی غلطی نہیں ہے؟ تو اگر یہ تثلیث کا نظریہ درست ہے تو سوچئے، جب خدا نے ہماری دنیا تخلیق کی تو اس نے اپنی ان 3 شخصیتوں کی گواہی کیوں نہیں دی؟ اس کے علاوہ زمانہ قانون میں کسی بھی حوالے سے ہمیں یہ تثلیث کی گواہی نہیں ملتی ہے۔ علاوہ ازیں روح القدس کی جانب سے وحی میں بھی تثلیث کے حوالے سے کوئی گواہی نہیں ہے۔ تو یوں ہم یقین حاصل کر سکتے ہیں کہ خدا کی پاک روح نے، روح القدس نے، اور یہ بھی کہ باپ اور بیٹے نے کبھی بھی خدا کی تثلیث کی گواہی کے بارے میں نہیں بتایا۔ بدعنوان انسانوں اور مذہبی دنیا نے خداوند یسوع کے بدن کی صورت ظہور اور کام کے تقریباً صدیوں بعد تثلیث کے خرافاتی نظریے کو بنا کر بیان کیا۔ تو یہ واضح ہے کہ تثلیث کے اس نظریے میں ذرہ برابر بھی دم نہیں، اور یہ انسانی تصور اور تخیل کے سوا کچھ نہیں۔ پچھلے 2000 برسوں میں یہ مذہبی دنیا کا سب سے بڑا مغالطہ ہے جس نے بے شمار لوگوں کو گمراہ کیا۔ اس مقام پر آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ روح القدس نے خداوند کے بیٹا ہونے کی گواہی کیوں دی، اور خداوند یسوع نے اپنی دعاؤں میں آسمانی خدا کو باپ کہہ کر کیوں مخاطب کیا؟ آخر اس سب کا کیا مطلب ہوا؟ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا قادر مطلق نے اس سوال کے حوالے سے ہم سے کیا بیان کیا۔ قادر مطلق خدا کہتا ہے، کچھ اور لوگ ہیں جو کہتے ہیں کیا خدا نے واضح طور پر یہ نہیں کہا کہ یسوع اس کا محبوب بیٹا تھا؟ یسوع خدا کا محبوب بیٹا ہے جس سے وہ بہت خوش ہے۔ یہ یقینی طور پر خود خدا نے کہا تھا۔ یہ کہ خدا اپنے طور پر گواہی دے رہا تھا، لیکن محض ایک مختلف زاویہ نگاہ سے کہ آسمانی روح خود اپنے اوتار کی گواہی دے رہی ہے۔ یسوع اس کا اوتار ہے، اس کا آسمانی بیٹا نہیں۔ نہیں سمجھ سکے؟ کیا یسوع کے الفاظ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں یہ اشارہ نہیں کرتے کہ وہ ایک روح ہیں؟
اور کیا ایسا نہیں ہے کہ وہ اوتار کی وجہ سے زمین و آسمان کے درمیان جدا کیے گئے تھے؟ حقیقت میں وہ اب بھی ایک ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ یہ صرف خدا ہے جو اپنے آپ پر گواہی دے رہا ہے۔ جب یسوع نے آسمانی خدا کو باپ کے نام سے پکارا جیسا کہ اس نے دعا کی تھی، اس نے یہ صرف ایک تخلیق شدہ انسان کے نقطۂ نظر سے کیا تھا، صرف اس وجہ سے کہ خدا کی روح ایک عام اور طبعی جسم میں ملبوس تھی اور ایک مخلوق کے بیرونی خول کی حامل تھی۔ حتیٰ کہ اگر اس کے اندر خدا کی روح تھی، تب بھی اس کی ظاہری شکل ایک عام انسان کی سی تھی۔ دوسرے الفاظ میں وہ ابن آدم بن گیا تھا، جس کے بارے میں تمام انسانوں نے بشمول یسوع نے خود بات کی تھی۔ یہ دیکھتے ہوئے کہ وہ ابن آدم کہلاتا ہے، وہ ایک شخص ہے، خواہ مرد ہو یا عورت، کسی بھی صورت میں انسان کے بیرونی خول کے ساتھ عام لوگوں کے ایک عام خاندان میں پیدا ہوا ہے۔ لہذا یسوع کا آسمانی خدا کو باپ کے نام سے پکارنا ویسا ہی تھا جیسا کہ تم نے پہلے اسے باپ کہا تھا۔ اس نے ایسا ایک تخلیق شدہ انسان کے نقطۂ نظر سے کیا۔ اس کا خدا کو اس طرح مخاطب کرنا تاہم یہ ثابت نہیں کرتا کہ وہ آسمانی خدا کی روح کا بیٹا تھا، بلکہ صرف اتنا تھا کہ اس کا نقطۂ نظر مختلف تھا۔ یہ نہیں کہ وہ ایک مختلف شخص تھا۔ الگ الگ افراد کا وجود ایک مغالطہ ہے۔ ہم خدا کے کلام سے دیکھ سکتے ہیں روح القدس کا خداوند یسوع کو پیارا بیٹا کہنا روحانی تناظر سے خدا کی مجسم خداوند کے لیے گواہی ہے۔ اگر روح القدس ایسا نہ کرتا تو خداوند یسوع کی حقیقی شناخت کوئی نہ جان پاتا۔ لہٰذا اس کھلی ہوئی گواہی نے لوگوں پر آشکار کیا کہ خداوند یسوع خدا کا اوتار ہیں، اور خداوند یسوع نے اپنی دعا میں آسمانی خدا کو باپ کہا، کیونکہ انسانی جسم میں وہ مافوق الفطرت نہیں تھا، بلکہ عام انسانوں کے درمیان رہتا تھا اور وہ ایک عام انسان ہی کی طرح محسوس کرتا تھا۔ اسی لیے اس نے آسمانی خدا کی روح کو باپ کہا، اور وہ بھی تمام مخلوق کے درمیان کھڑے ہو کر۔ دعا کے اس طریقے نے مسیح کی عاجزی اور فرما برداری کو کامل طور پر مجسم کیا۔ مگر باپ سے خداوند یسوع کی دعاؤں کی بنیاد پر مذہبی دنیا نے خدا کو دو بنا دیا، یہ کہتے ہوئے کہ یسوع اور یہوہ کے مابین باپ بیٹے کا رشتہ ہے۔ کتنی بڑی بے وقوفی ہے یہ۔ فلپ جو خداوند کا شاگرد تھا ان سے اس بارے میں پوچھتا ہے، یہ کہتے ہوئے، اے خداوند ہمیں باپ دکھا، یہی ہمیں کافی ہے۔ اس کا جواب کیا تھا؟ خداوند نے کہا، اے فلپس، میں اتنی مدت سے تمہارے ساتھ ہوں، کیا تو مجھے نہیں جانتا؟ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا۔ تو کیوں کر کہتا ہے کہ باپ کو ہمیں دکھا؟ کیا تو یقین نہیں کرتا کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے؟ اس نے مزید کہا، میں اور باپ ایک ہیں۔ یہ واضح ہے کہ باپ اور بیٹا ایک خدا ہیں، اور باپ بیٹے کا رشتہ ویسا نہیں جیسا لوگ سمجھتے ہیں۔ باپ اور بیٹے کے اس تصور کی واحد وجہ یہ ہے کہ خدا مجسم ہوا، اور اس کا اطلاق فقط انسانی بدن کے طور پر کام کرنے پر ہی ہوتا ہے۔ بطور جسم خدا کا کام تکمیل کے قریب ہونے پر اس نے اپنی اصل حالت کو اختیار کر لیا، اور پھر باپ اور بیٹے جیسی کسی شے کا وجود نہیں تھا۔ آئیے کلام خدا کے مزید ایک حصے پر نظر ڈالتے ہیں۔ قادر مطلق خدا کہتا ہے، یسوع میں موجود روح، آسمانی روح، یہوہ کی روح،
सब एक हैं। उसे रूहुल कुद्स, खुदा की रूह, 7 गुना तकवीयत याफ्ता रूह और हमागीर रूह कहा जाता है। खुदा की रूह बहुत ज्यादा काम कर सकती है। वो दुनिया को तख्लीक करने और जमीन को सैलाब से तबाह करने पर कादिर है। वो तमाम बनी नौ इंसान को निजात दे सकती है और इसके अलावा वो तमाम बनी नौ इंसान को तस्खीर और तबाह कर सकती है। ये काम खुदा खुद करता है और उसकी जगह खुदा की जात में से कोई नहीं कर सकता। उसकी रूह को यहुआ और यसू के साथ साथ कादिर मुतलक के नाम से पुकारा जा सकता है। वो खुदावंद और मसीह है। वो इब्ने आदम भी बन सकता है। वो आसमानों में भी है और जमीन पर भी। वो कायनात से बाला और हुजूम के दरमियान है। वो आसमानों और जमीन का वाहिद मालिक है। तख्लीक के वक्त से लेकर अब तक ये काम खुद खुदाई रूह करती रही है। चाहे वो काम आसमान पर हो या जिस्म में, सब कुछ उसकी अपनी रूह की तरफ से होता है। तमाम मखलूकात चाहे आसमान पर हो या जमीन पर कादिर मुतलक की मुट्ठी में है। ये सब खुदा का काम है और उसकी जगह कोई दूसरा नहीं कर सकता। आसमानों में वो रूह है मगर खुद खुदा भी है। इंसानों में वो जिस्म है लेकिन खुद खुदा भी रहता है। अगरचे उसे सैकड़ों हजारों नामों से पुकारा जाए, वो इसके बावजूद वो खुद है। अपनी रूह की बराह रास्त ताबीर उसकी मसलूबियत के जरिए तमाम बनी नौ इंसान की निजात उसकी रूह का बराह रास्त काम था। और इसी तरह आखिरी अयाम में तमाम अक़वाम और तमाम जमीनों के लिए ऐलान भी है। हर वक्त खुदा को सिर्फ कादिर मुतलक और एक ही सच्चा खुदा कहा जा सकता है, जो खुद हमागीर खुदा है। अलग अलग हस्तियों का कोई वजूद नहीं है। बाप, बेटे और रूहुल कुद्स का ये तसव्वुर बहुत नाक़िस है। आसमान और जमीन पर एक ही खुदा है। कादिर मुतलक खुदा के अल्फाज से इल्म होता है कि खुदा बजाते खुद एक रूह है जो रूहुल कुद्स है। वो कादिर मुतलक है। उसने आसमानों जमीन और सब कुछ पैदा किया और वो इन पर हाकिम है। वो अपने काम की खातिर इंसानी जिस्म इख्तियार कर सकता है और अमलन इंसानों के दरमियान जिंदगी गुजारता है। वो बाहर से एक आम इंसान जैसा दिखाई देता है लेकिन उसके तमाम काम खुदा की रूह के अहकाम के ताबे हैं। जिस्म में अपने काम की तकमील के बाद खुदा अपनी असली शक्ल में वापस चला जाता है। जिस्मानी हालत वो है जिसमें खुदा अपने काम के दौरान खुद को इंसानों पर जाहिर करता है और ऐसे में खुदा चाहे बराह रास्त रूह के जरिए काम करे या इंसानी शक्ल में काम करे, उसे हम चाहे यहोवा कह लें या यसू या खुदाए कादिर मुतलक, वो वही रूह है। वो खुदा खुद है। वो कायम बिजात है। वो हर चीज का खालिक है और उन पर हाकिम भी है। गुफ्तगू के इस मरहले पर मुझे लगता है कि आप पर यह वाज़ेह हो चुका है कि खुदा सिर्फ एक है, एक हकीकी खुदा। इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है। मसीहियत का मानना है कि एक हकीकी खुदा तस्लीस है। खुदा को 3 हिस्सों में तकसीम करने पर इसरार करते हुए ये अकीदा फैला रही है कि तीनों इज्तमाई तौर पर एक हकीकी खुदा बनाते हैं और अलहदा अलहदा वो एक हकीकी खुदा नहीं है। जरा आप सोचिए, क्या यह वाकई खुदा का इनकार नहीं है? खुदा के बारे में इतनी बड़ी गलतफहमी रखते हुए इंसानियत साबित करती है कि वो इंजील को जरा भी नहीं समझती और ना खुदा की हकीकत से वाकिफ है। वो इंजील की लुग़वी तफहीम के हवाले से हैरत अंगेज हद तक मगरूर हैं।
वो इंसानी तस्वुरात और ख्यालात की बिना पर खुदा की हदबंदी और तकसीम करते हैं, लेकिन ये दरअसल खुदा का इनकार और उसकी तौहीन है। और अब कादिर मुतलक खुदा आखिरी अयाम का मसीह आया है, जो अपने काम की तकमील के लिए सच को जाहिर करते मजहबी दुनिया के सबसे बड़े मुगालते तसलीस को बेनकाब कर रहा है। अब हमें यकीन है कि खुदा ही वाहिद सच्चा खुदा है। उसकी रूह एक हकीकी खुदा है, रूहुल कुद्स एक हकीकी खुदा है, और उसके अवतार एक हकीकी खुदा हैं। उसकी रूह की शक्ल में, रूहुल कुद्स की शक्ल में और उसके अवतार के तौर पर वही एक हकीकी खुदा है, और सिर्फ वही खुदा है, उसे जुदा नहीं किया जा सकता। अगर लोग इन सच्चाइयों को कबूल नहीं कर सकते, बल्कि अपने तसव्वुरात और तखयलात से सख्ती से चिमटे रहते हैं, तसलीस पर ईमान रखने पर मुसिर हैं, वाहिद हकीकी खुदा को तीन खुदाओं की शक्ल में देखते हैं, तो ये खुदा की मुजम्मत और तौहीन का गुनाह है। रूह खुदा की एहानत रूहुल कुद्स की एहानत है, और कोई भी इसके अंजाम को बर्दाश्त करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। ज़हीन लोगों के पास मौका है कि वो बिला ताखीर बेदार हों और खुदा की खिलाफ वर्जी से बचने के लिए इस गलत नुक्ता नजर से खुद को अलहदा कर लें। खुदावंद यस्सु ने कहा, आदमियों का हर गुनाह और तौहीन माफ की जाएगी, मगर रूहुल कुद्स के हक में की गई तौहीन को माफ ना किया जाएगा। और जो कोई इब्ने आदम के खिलाफ कोई बात कहेगा वो तो उसे माफ की जाएगी, मगर जो कोई रूहुल कुद्स के खिलाफ कोई बात कहेगा वो उसे माफ ना की जाएगी, ना इस आलम में ना आने वाले में। मजहबी दुनिया अभी तक शिद्दत से तसलीस के इस मुगालते पर मुसिर है। वो कब तक खुदा की मुखालफत करते रहेंगे? ये वक्त जागने का है। कादिर मुतलक खुदा कहता है, इतने बरसों के दौरान तुम्हारी तरफ से यूं खुदा को तकसीम किया जाता रहा है, नस्ल दर नस्ल ये तकसीम महीन से महीन तर होती गई, यहां तक कि एक खुदा वाज़े तौर पर तीन खुदाओं में तकसीम कर दिया गया। और अब ये नामुमकिन है कि इंसान खुदा को बतौर वाहिद यकजान कर सके, क्योंकि तुमने इसे बहुत नफासत से तकसीम कर दिया है, क़ब्ल इसके कि बहुत ताख़ीर हो जाती। अगर मैं फौरी काम नहीं करता तो ये कहना मुश्किल था कि तुम कितनी तवील मुद्दत तक ठिठाई से इसे जारी रखते। खुदा की इस तरह तकसीम जारी रखने के बावजूद वो अब भी तुम्हारा खुदा कैसे हो सकता है? क्या तुम अब भी खुदा को तस्लीम करोगे? क्या तुम्हारी मंतिक खुदा के काम का जामे तज्जिया कर सकती है? क्या तुम यहोवा के तमाम कामों की बसीरत हासिल कर सकते हो? क्या तुम एक इंसान की हैसियत से ये सब देख सकते हो? या ये खुद खुदा है जो अजल से अबद तक देखने पर कादिर है? क्या ये तुम हो जो अजल से अबद तक देख सकते हो, या ये खुदा है जो ऐसा कर सकता है? तुम क्या कहते हो? तुम खुदा से वजाहत के काबिल हो? तुम्हारी वजाहत की बुनियाद क्या है? क्या तुम खुदा हो? आसमान और जमीन और तमाम अशिया खुदा ने खुद बनाई हैं। ये तुम नहीं थे जिसने ये किया था, तो तुम गलत वजाहतें क्यों दे रहे हो? अब क्या तुम एक में तीन खुदा पर यकीन रखते हो? क्या तुमको नहीं लगता कि इस अंदाज में ये बहुत ग्रां बार है? तुम्हारे लिए बेहतर होगा कि एक खुदा पर ईमान रखो, तीन पर नहीं। लतीफ होना बेहतर है, क्योंकि रब का बोझ लतीफ है। आज हमारे पास आपके लिए बस इतना ही है। देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अगर आप मजीद सच जानना चाहते हैं या कोई सवाल रखते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, हमें खुशी होगी। तो आपसे फिर मुलाकात होगी।